बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ मर्ची प्रेस कॉन्फ्रेंस कनगाएँ हमें बार्डर मसले सरा कि माँ बलूच हर्ची के हस्तेंगों बार्डरा में असर बसर हुआ गाएँ मर्ची ना च कदीमा माँ ग्वंड बुतगा माँ कसान बुतगा मारा याद है कि माँ शोता गूँ पिते हमरा या ईराना उती असर बसर खुदा था रोज़गार मर्ची में हर्ची के असर बसर हस्ते चा बार्डरा हुआ गाएँ और हन्नू ने वक्ता तकरीबन साली बी की माँ बेरोज़गार है मैं कार बंद कनक बुता माँ उश्ता तगे 20 तो 1 तारीख माँ जरगया शो तगे IG साहिबेगा माँ यार रिक्वेस्ट कुता रमा गुश्ता कि मैं हर्ची के असर बसर हस्ते चा ईरान बार्डर हो गए गुड़ा आइए गुशक हमी बुता पूरे मजमे दीमा तकरीबन 75,000 मर्दुम निंदू बुता के शुमे बार्डर में हेच सूरत बंद न कर ये दिन मशुमारा किल्लांक शुमा कार बिकने उती रोजगारा उती चुक्का न लाभ भी दिए और DC साहिबार हिदायत कनक बुता के ईशानी मसला तय कर रहा है ईशानी मसला हल कम और आई मारा गुश्ता हमूदा मा जरगे तो कक्ष मसला मनी कर रहा है मनिया भी आए 14 पद के कस्ते पादत का गुशोता गा माँ रोज़ाना शुतगन DCA कर रहा भाई मैं मसला खुजा तक सरें मैं मसला देमा बर कि मैं गाड़ी उछता तगा मैं ग्वंडो शुदिक का माँ शुदिक के मैं गाड़ियाँ नि किस्त बचता गा और मारा कस्त में गाड़ी रहो गाया मैं ज़िंदगी रहो गाएँ उड़ा आइया मारा यक दोबारा कस्त कैंपा दिमदा था सेक्टर कमांडर कर रहा कि बेरे तो उदा उती मसला सर कने माँ उड़ता उती मसला उदा सर कुता उदा माँ चुन ना मालूम बुते के मारा हेच चीज़ नरस्ता शर्रें अफर पदा माँ कमिश्नरे के रश होता के कमिश्नर माँ यकीन गुशुगो कुता कि भाई तो हम निंदू बुते के तई देवा हम ये गब बुते का के शो 25 किलोमीटर दूर कार बेकने आई पदा मारा DCA करा देमदा था उता मर्ची रोजगार मर्ची पम्बे वास्ता हेच बुआगा नहीं और माँ हंचो तंगत के गए कि माँ मर्ची पर किलो टमाटर हम कब तक माँ ना उती चुक्की पीसी दात कने और ना माँ एक मेहमान यार एक किलो टमाटर कस्ते जोर तो दात कने तक मैं मेहमानी बे में लोग तो का बा इज्जत भी तो दरे माँ हम ही हालतात का मर्ची करने प्रदूषण असर है माँ नु हमी फैसला कुता के मेरे को मेरे की बेइज्जती है मेरे का गुरशातिर हमशी की माँ बरुए रोड ये सरावा तरह बुकोशरानी दस्त सरकार दस्त ये इलाके इंतज़ामिया ताकि यकी भूषण भाई इज्जत मुर्ता मेरे का कि मेहमानी के चलोगा बेइज्जत भी तो दरे तो बरो उड़ा ये मर्ग मनियाला शर्तरे माई मरगारा शर्तरे तरजीह दे चाहिए वो माँ पदा भी शुमे अखबार नुमाइंदे कसे तवसुता माउशी में मसला तपामा हसर भी ताकि ये नौबत मिये पम्मा सर मगी माँ मर्ची प्रेस कॉन्फ्रेंस हमी वास्ता कन गए कि शुमा ये चीज़ा तक महा बिरसे ने ताकि नौबत जिन पम्मा मिये तो सर मगी में मसला हल भी सर माँ लाला रशीदा गुं गप पुत्रान बुता और शाह साहिबा गुं मनी जिंदे गप न बुता भले माँ गफूर साहिबा रगुश्ता तो मैं ये पैगामा तक हमारी बेरा सुन सर बेका आई मना हमी गुश्ता के इंशाल्लाह माई सर कने ये चीज़ बुता का मैदान हेच न बुता सर आइंदे लायमल में हमीशी भी कि मारूं CPA के सर निंदे माँ CPA का बंद कने सरकार भी हमारा बुकुशी बेइज्जती मरगी मारा रसी चे बेइज्जती मरगा कि मालूगा नहीं तो का बेइज्जत भी बिरे मेहमानिया मारे चुंडे नान दात कुत मकने उड़ा माँ रोडे सरे मरगा शर्ते तरजीह दे CPA का माँ बुला कने सर माँ हमारी जवाब इंतजार है क्या हमारा अच्छी जवाब दिया मां जवाब इंतजार है।
اگر نہ یہ علاقہ مسئلہ شمارا حل کرنے کی مسئلہ حل ہمیشہ کہ مائی شمارا تجویز دیے گئے 14 آئی بیارن 14 مائی کارے ڈیزل تو ڈیزل ہی ڈیزل آئے گئے ملک تو کا آئے گئے اور شما میارت شما بے روزگار بے یہ وہ سراسر ناجائز ہی چیز ہے نا. ماں سر پیغام ہمیں دیگ لوٹیں کہ ماں شمیں ورکر ہیں ماں پشما کار کوتا ماں شمیں علاقے مردم ہیں ماں یہ علاقے نندو کے دروہیں پارٹیاں نا ماں گشک لو ہمیں اس چیزہ لوٹاں کہ ماں ہمیں علاقے باشندے ہیں ہمیں علاقے مردم ہیں ہمیں علاقے چما جوڑ ہیں ہمیں علاقے ماں کار کنے گوشما میں چوک میں جن گوشما ہمدردی کنا باید ہمشن کہ شما گوما یک شرین تاوانی بھی کنے تاکہ میں دردہ شما گوم بھی بیت گو اور باقی شن کے ماں کے وقتی کستے مسیں جلسہ و جلوس و پرشت پروشا رویں وڑا یہ گپی نہیں کہ شما رندہ گوشا کہ بھئی شما ماں صحیح نہیں ماں شما درستانہ صحیح کتا باپ پریس کانفرنس سے حوالہ میں درستانہ شما حال داتا کہ باہر ماں تنگت کگیں ماں آخری مرحلات کا سریں نون گوما یک شرین رائی بگر رہے مرچی کی میں پریس کانفرنس سے مقصد ہمشن کہ میں کیش ٹینکر ایسوسیشن کتا اور سال بھی کہ میں ٹینکرانی مسئلہ چلا گائیں تو بند ہیں باقی یہ مسئلہ ماں آئی جی صاحبہ بھی ملے تک چیر گیا آئی جی صاحب ہمارا ڈی سی صاحب حوالہ کتا ڈی سی صاحبہ پتہ ہمشن میں مسئلہ گون ہے تنیا حل نہ ہے اسی انگا تک کہ میں مسئلہ حل نہ ہو گوڑا ماوتی آئندہ لائے عملہ آل پارٹی والا پی ڈی ایم والا انجمن تاجران سیول سوسائٹی والا اشانگوں مشورہ چی بعد دے میں ماہا ما انشاءاللہ تے کنے پہیا جام ہڑتال بو یا کہ بھوک ہڑتال بو انشاءاللہ میں لائے عمل تے بھی دویش کی ما لوکل سطح چھے مقصد ما چینے ما گفتنا مثلا ماوشو مارا تک بارڈر تک تربتا میں مطالبہ ہمشہ ماراوشو مقصد دیما رویں یا دور دراجہ رویں مارا تک لوکل سطح بلی بھی ڈسٹرکٹ تو کا مقصد چھے مکار کریں بگیشتر و نقطنی احوالان سربو کے ہاترا فالو و لائک بکنید وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنید وش نیوز گدروشیا یوٹیوب چینلا و بجنید گنٹی بٹنا